जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। गुरु जी, आपकी बेटी महाराष्ट्र से बोल रही हूँ। मैं अपना नाम गुप्त रखना चाहूँगी। जब तक मेरी बेटी का घर बस नहीं जाता, और जो भी मेरी बेटी का घर उजाड़कर दामाद और बेटी को, दोनों को, जिन्होंने वशीकरण और नज़र जादू करके 14 महीने से मेरी बेटी का घर नहीं बस रहा है, जिस दिन मेरे गुरुपा उनको सज़ा नहीं देते और उन लोगों को सज़ा नहीं मिलती, वो इसी महीने मेरे दामाद का वशीकरण पूरा निकल कर उनको अपनी ज़िंदगी समझ नहीं आती, तब तक अपना नाम नहीं बताऊंगी। मेरे पिताजी को पता है। इतनी इतनी मैं अपने पिताजी से नाराज़ हूँ। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। संगत जी, गुरु जी, यह मेरा 7वां सत्संग है। पता नहीं किसकी नज़र लगी, मेरे सत्संग शेयर नहीं हुए हैं। जब से मैं बड़े मंदिर से आई हूँ, तब से मेरा सत्संग व्हाट्सएप पर है। फिर भी मैं एक साथ सत्संग शेयर करना चाहूँगी। मंत्र जाप शेयर करने से पहले मंत्र जाप करना चाहूँगी। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहा। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहा। शुक्राना शुक्राना अनंतम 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 शुक्राना गुरु जी। मेरे प्यारे पिताजी, सोना सोना पिताजी, संगत जी, गुरु जी, मैं अरदास करना चाहूँगी। मेरी अरदास स्वीकार कीजिए। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। मेरे सद्गुरु, तेरे हलपल का शुक्राना, मेरा हाथ थामने का शुक्राना, मेरे अंग संग रहने का शुक्राना, मेरे बेटी के मानसिक रूप से जैसी है गई उसकी अंग संग साथ साथ और हर पल ब्लेसिंग देने का शुक्राना गुरु जी। मेरे परिवार को अपना परिवार बनाने का शुक्राना, घर में सुख शांति बनाए रखने का शुक्राना, मेरे बेटे की हर प्रसाद और बुरी संगत से रक्षा करने का शुक्राना, मेरे बेटे को स्ट्रांग बनाने रखने का शुक्राना। गुरु जी, आप हमेशा बोलते हैं कि बड़े बड़े सपने देखना चाहिए। मेरे बेटे को बड़े सपने देखना बहुत पसंद है। उसे सपने का शुक्राना, उसको ज़्यादा पेमेंट मिले ऐसी नई जॉब के लिए सपना देखने का शुक्राना। शुक्राना शुक्राना अरब अरब शुक्राना गुरु जी। आप सत्संग सुनते समय कोई ऐसा डराने वाला सत्संग आता है, तब मुझे डर लगने लगता है। प्लीज़ संगत जी, गुरु जी, मुझे ऐसे मैसेज मिलना नहीं चाहिए कि उस मैसेज से मैं डरती हूँ। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। मेरी ज़िंदगी के कष्ट और बुरे लोग दूर हो जाए। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। गुरु जी, मेरे सामने मैसेज आते हैं कि पुत्र, तू बहुत करोड़पति बनने वाली है। मैंने पूरे कष्ट काट दिया है। गुरुजी, मुझे करोड़पति नहीं बनना है, सिर्फ मेरे बेटे बेटी खुश रहे और 2 टाइम की रोटी मिल जाए और कर्ज मिट जाए, सुख शांति से रह जाए, यही मेरी करोड़पति धन है गुरुजी। जय गुरुजी। शुक्राना गुरुजी। तेरी बेटी को जिन्होंने रुलाया है, उससे ज़्यादा उनको रुलाऊंगा। घबरा मत बेटी, 7 दिन में तेरी जिंदगी बस जाएगी। तेरे पिताजी को पता है, उन लोगों ने तेरे पति पर वशीकरण किया है। जल्दी ही तेरा घर बस जाएगा और तेरे तरफ से न्याय होगा। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। यही चिंता मुझे बहुत सताती है कि मेरे गुरुपा 14 महीने से मेरी बेटी मेरे घर पे बसी है, ज़िंदगी के लिए तरस रही है। पुलिस केस हो गया, वकील कर लिया,
جو وکیل کے پاس جاتے ہیں ان لوگوں کو بھی بہنا لوگ خرید لیتے ہیں، تو میں کیسا میری بیٹی نیائے ملے گا؟ پھر آپ کا میسج آتا پتر اس کی بھی ان کو بھی میں رلاؤں گا، جنہوں نے میرے بیٹی کے ساتھ غلط ویوہار کیا ہے اس کو ایسی سزا دوں گا کہ دوبارہ کسی کے ساتھ نہیں کرنا چاہیے۔ جے گرو جی، شکرانہ شکرانہ گرو جی۔ گروپا، اس کارن میری بیٹی بہت ناراض ہے کہ تو میرے لیے کچھ نہیں کر رہی ہے، بس پوجا پاٹ کرتی ہے۔ پھر بھی میرا پتی مجھے لینے کے لیے نہیں آ رہا ہے۔ ایسا کون سا جادو کیا ہے کہ بہنوں کی سچائی ان کے سامنے نہیں آ رہی ہے اور گرو جی ان کو سزا نہیں دے رہے؟ گرو جی بولتے ہیں ہر پل میں ساتھ ہوں، میں برے لوگوں کو دور کر رہا ہوں۔ پھر گرو جی میرے بیٹی کی زندگی میں بہنیں اتنے برا ویوہار کر رہے ہیں، ان کو نکالو نا گرو جی، ان کی زندگی دے دو گرو جی۔ اور جیسے ہی ان کا بولتے ہیں ویسے ہی اپنی زندگی توڑنا چاہتے۔ میں اپنی زندگی کبھی نہیں توڑوں گی جب تک میری زندگی اچھی نہیں ہوتی اور میرا گھر نہیں بستا، تب تک میں پوجا نہیں کروں گی اس کے غصے کے لیے۔ شکرانہ۔ اسی لیے میرے بیٹی کو ان بہنوں نے کچھ کیا ہوگا کہ ہر پل میرے ساتھ میری بیٹی جھگڑتی رہتی ہے اور تو نے میری زندگی خراب کر دی ہے۔ میں کہاں جاؤں اور ایسا کب ہوگا کہ رات دن ان کی راہ دیکھتی رہتی ہے؟ میں ان سے بہت پیار کرتی ہوں اور تیرے داماد بھی مجھ سے بہت پیار کرتے، پر ان کے بہن لوگوں نے کیوں میرا سنسار توڑا ہے؟ گرو جی کیوں سزا نہیں دے رہے؟ گرو جی اس کی ناراضی کی وہ بہت ناراض ہے، اس کے لیے شکرانہ گرو جی۔ وہ آپ کے دادا جی کے اوپر ہی ناراض ہوں گے نا گرو جی؟ میں کیسے ان کو بھولوں؟ ایسے بات کر کے میری لڑائی کرتی ہے، اس لیے بھی شکرانہ گرو جی۔ اسی کارن تو مجھے اپنے من کا بول کر اس کا من ہلکا ہوتا ہے۔ شکرانہ گرو جی، شکرانہ۔ بس ابھی میری بیٹی کی زیادہ پریکشا مت لیجیے۔ 14 مہینے ہو گئے، آپ جیسے اپنے بیٹی کی رکشا کرتے ہو اور حل پر اپنے بیٹی کا کشٹ کاٹتے ہو، ویسے ہی میری بیٹی مجھ سے بہت ناراض ہے۔ میرے بیٹی کا پلیز گروپا گھر بسا دو اور ان کی بہنوں کو سزا دو، کچھ تو کرو۔ بہن لوگ کسی سے نہیں ڈرتے، آپ کے سامنے آ کے بھی ان لوگ ہار نہیں مان رہے۔ گرو جی کیا کروں؟ مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہا۔ آپ کے چرنوں میں نے میرا پریوار رکھ دی ہوں گرو جی۔ آپ کا سوروپ میرے آنکھوں کے سامنے رکھا ہے کہ میرے پتا جی کا دھیان اپنے پوتی پوتے پر اور سبھی کو دیکھ سکے۔ آپ کے پوتی کے آنسو دکھتے نہیں گرو جی، اس کی مانسک تناؤ دیکھو کتنا سب آپ کے سامنے ہو رہا ہے، اس کا جلدی نیائے کیجیے گرو جی۔ جتنی دیر ہو رہی ہے اتنے ہی بہنا لوگ خوش ہیں۔ میرے بیٹی کے سامان بھی اپنے قبضے میں کر لیا ہے، اس کا سامان بھی نہیں دے رہے ہیں، اسی کو دھمکی دیتے ہیں کہ تو اس گھر میں آنا ہی نہیں اور تجھے آنے نہیں دیں گے، اگر آ گئے تو تیری جان لے لیں گے۔ گرو جی کیسے کروں گرو جی؟ کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے گرو جی۔ آپ کا سوروپ میرے بیٹی کو بڑے مندر سے ملا ہے، اس نے بہت سنبھال کر رکھی ہے، اس کو آشا ہے کہ میں اپنے گھر جا سکوں گی،
سکتی ہوں۔